ऐसे सर आप कहते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम और अजीज़ कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 2 सफ़ा 5 इशारा बी। ग्रामर में आज हम कमज़ोर अफ़ाल का अदा करेंगे और उससे पहले हम कुरान पाठ में आने वाले अफ़ाल, सेहतमंद अफ़ाल और अस्मा को भी देखेंगे। तो सबसे पहले इस सफ़ा के इशारे 5B के कौन बताएगा? हैंड रेज कीजिए। जी मुसर्रजबीन बताइए। ये अब हमारी आखिरी उंगली पे आ रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सिस्टर बोलिए। खलीफा पर सवाल, जी अस्मा की तालीम, सजदा और इब्लीस, फिसलाना और तौबा। शॉर्ट इशारे। खलीफा, अस्मा, सजदा, तौबा। सजदा तौबा। शाबाश। अब इस कुरान पाठ में कुछ अस्मा आए थे, अब बताऊं? मुझे वो भी बता इस्म, दीजिए, उनका तर्जमा भी बताएंगे और उनकी जमा भी बताएंगे। इस्म कहते हैं नाम को, और अस्मा नामों, मलिक फरिश्ता, मलाइका फरिश्तों, मलक गैब जबर पोशीदा, के साथ, जबर के साथ, हाँ जबर के मलक साथ। मलक मलक मलाइका, मलक हाँ मल जी बिल्कुल ठीक है। ठीक है। गैब जी पोशीदा चीज, गुयूब, जी बिल्कुल शाबाश। वो भी करवा दूं? चलिए आप और किसी से पूछ लेते हैं। और जी हाथ खड़े कीजिए। डॉक्टर कुलसूम, इशरत, लियाकत, कौन करवाएगा? कैसरा, खालिद आप करवाइए। जैसे हर फील इसमें अफाल है उनकी 6 चाबियां करवाइए। आराधा, सादा का, कातामा। जी अरस्तुम अरजना, हिया अरजत। नहीं नहीं, पूरी 6 चाबियां बेटा करानी, 6 अच्छा, चाबियां करानी। अरजना, यारिजु, हाँ ईरिज, आराधा यारेद आरजुन, मारूजुन, अर्जुन। अर्जुन सदका, ठीक। यसदिकु, जी यसदुकु, उसदुक, सादिकुन, मसदूकुन, सिदकुन। कतमा, शाबाश। तुमु, उक्तुम, कातिमुन, मक्तूमुन, कितामुन, कितमानुन, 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 कितमान कितमानुन। शाबाश जी। उसने ग़ाबा, छुपाया, उसने यगीबु, छुपाया, ये दोनों आपने किए नसरा से। जी जी अब वो नसब। गायब हुआ। जी तो फिर दाराबा से आप ग़ाबा, जा जाओ। यगीबु, गिब, गायबुन, डैश, गैबुन। गायबुन शाबाश, डैश भी कहना है हमने। तो ये इसमें जो अफाल 3 जो है सेहतमंद और एक जो है ये कमजोर कुरान पार्ट में आया था। अब हम ग्रामर पार्ट में, ये अब आप सबको अच्छी तरह से पता है कि जितने भी कमजोर अफाल हैं वो सेहतमंद अफाल की तर्ज पे ही आते हैं। ठीक है, तो इसमें ऑलरेडी हम वहाबा, काला, वादा, ज़्यादा, ये हम सब पढ़ चुके हैं। अब फर्क यह आ गया कि ये तो बाब थे ना, अब इनके आगे से जैसे हमने काला पढ़ा तो फिर काला का हमने कोड ले लिया। तो फिर हमारे लिए ज्यादा आसान है ये कहना कि जी ये दा और धन्ना जो ये इस पे आ जाते हैं। कमजोर हर्फ की जब हम बात करेंगे दा, तो हम कहेंगे ये काला की तरह जाता है, का के कोड पे आ जाता है। फिर दा का अपना कोड का इस तरह से आ जाएगा। फिर जो है हदा है उसका कोड जो हा और दाल आ जाएगा, दा का दाल और आयन आ जाएगा। इसी तरह से जन्ना, दल्ला, ये डबल हरूफ वाले जो थे, तकरार वाले हरूफ, इनके भी इसी तरह से। तो अब हमने ये कोड्स भी याद रखने हैं। ठीक है, अब इन जो है अफाल की तर्ज पे जो अफाल आएंगे वो उनका फिर यही कोड होगा। तो आज हम ये कुछ अफाल की रिवीजन करेंगे जो कि दा, हदा, जन्ना और दल्ला की पैटर्न पे आए। ठीक है, तो ये उसी तरह से ही बनेंगे जैसे कि दा के ये जो हैं 6 के बनते हैं। तो दा के हम तला और खला 2 अफवाल हैं। जी हैंड रेस कीजिए, कौन रिवाइज कराएगा? दा के तरफ से जी कैसरा खालिद, और कोई करवाएगा? जी डॉक्टर कलसूम आप करवाइए। अस्सलाम जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। दा,
دعوتن اس نے بلایا، تلا اس نے بلایا، یتلو اتلو، قالن مطلوب تلاوتن اس نے تلاوت کی، شاباش، ویری گڈ، یخلو اخلو، خالن ڈیش خلوبن وہ پیدا ہوا، وہ علیحدہ ہو، جی شاباش۔ تو یعنی اب دیکھیں یہ ان دونوں کا کوڈ جو ہے یہ دا ہی ہوگا، اسی اب دیکھیں بالکل ایک پیٹرن پہ آ رہے ہیں۔ کمزور حرفین میں آتا ہے نا تو ان کی اسم فائل جو ہے وہ دو زیر سے بنتا ہے، ٹھیک ہے، اور کچھ کے مفعول بنتے ہیں، کچھ کے اس کا خلا کا مفعول نہیں بنتا۔ اب اس کی ہم بول چال لے لیتے ہیں، دو لوگ اور ہاتھ کھڑے کیجئے۔ جی مسرت آپ سوال کیجئے اور کیسر خالد آپ جواب دیجئے۔ هل تلوت القرآن؟ جی انمیوٹ کیجئے، کیسر خالد جواب دیجئے۔ انہوں نے انمیوٹ نہیں کیا۔ ڈاکٹر کلثوم آپ کر لیں، ان کا شاید نہیں ہو رہا۔ چلے مسرت میں سوال کرتی ہوں، نعم آپ جواب تلاوت دیجئے۔ القرآن، نام تلاوت القرآن، تا کا جواب تو سے، شاباش۔ هل جی اگلا تلوتم القرآن؟ نام، نعم تلاوت نل قرآن، جی تم کا هل جواب ہم تلاو تتلو نل القرآن؟ قرآن، هل ہر تتلو القرآن؟ ہر تتل، سوری، نام ہر تتل اتلو، اتل القرآن، نام تو یہ فعل مضارع آ گیا نا جی۔ حل هل تتلون تتلون القرآن؟ نام نام نتلو نتل القرآن، القرآن، اشارے کریں گے اتلو تو آپ کو بہت اچھا یاد رہے گا۔ اب امر، اتلو القرآن، اتلو القرآن، امر اتل القرآن، امر کا جواب ہمیشہ فعل مضارع سے دیتے ہیں جی۔ اب جمع کا اتلو اتل القرآن، القرآن، نتل القرآن، ہم سب قرآن نتلو کی القرآن، تلاوت کرتے ہیں۔ نتل القرآن، ہم سب قرآن کی تلاوت کرتے ہیں۔ تو یہ ہم نے تینوں سے اس کی بول چال کر لی، ماضی سے، فعل مضارع سے، اور فعل امر کا جواب بھی ہم فعل مضارع سے دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب جو ہے ہم اس کے بعد یہ ہم نے دیکھ لیا، اب ہم ہدا کی طرز پہ آنے والے افعال ہیں، اس میں ہم 4 افعال کریں گے، جزا، جرا، آتا اور مشا۔ جی ہاتھ کھڑے کیجئے، کون کروائے گا؟ جی ڈاکٹر کلثوم آپ کروائیے، اوپر والے 3 آپ کروا دیں اور پھر نیکسٹ 2 جو ہیں وہ مسرت جبین کرائیں گے۔ ہدا یہدی اہدی، ہادن مہدیون، ہدن ہدایتن اس نے ہدایت ویری گڈ، دی، بالکل ٹھیک جزا ہے، جزا، یجزی اجزی، مجزی اس جازن، نے بدلہ دیا، اس نے عطا مجزیون یاتی جزاؤن، راؤن اس نے بدلہ دیا، آتن، عطا یاتی آتن ما اتیانن وہ اتیان، آیا، جی مسرت جبین آپ جرا اور مشا کروائیے۔ جرا یجری اجری جارن ڈیش جریان، شاباش، آتا یاتی آیات آیاتی، ایتی، ایتی پہلے بولے، ایتی ایتی، ایتی، آتن، آتن آتن متیون، متین، اتیان، اتیان، شاباش، مشا، مشا بھی کروں، جی جی کرائیے، مشا یمشی امشی، ماشن ڈیش مشین، اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ چلا، وہ چلا، وہ چلا، آتا وہ آیا، جرا وہ جاری ہوا، جزا کا ان جو باقی انہوں نے بتا دیے تھے ڈاکٹر صاحبہ نے۔ تو یہ دیکھیں یہ کمزور حرفین میں آتا ہے تو ان کی 2 زیر کے ساتھ ان کے فائل بن رہے ہوتے ہیں۔ جی اب اس کی بول چال لے لیتے ہیں، تو کلثوم آپ سوال کیجئے اور کیسا خالد آپ جواب دیجئے۔
جی هل أتيت اس میں نا نعم تھوڑا سا ایشو ہے. هل أتيت نعم اتیت. شاباش جی جی نعم اتیت. هل ٹھیک ہو أتيتم گیا. ہر نعم اتینا. عطینا. نعم آتی. تي نعم هل آتی. تأتون نعم نأتی. ناتی. تو اب آپ کو اگر آپ اشارے کریں تو آپ کو بالکل سمجھ آتی ہے کہ تا کا جواب تو سے دیں گے, تم کا جواب نا سے دیں گے, اور مدارے میں تاتی کا جواب آتی سے اور تاتونا کا جواب ناتی سے. ٹھیک ہے, سنگولر کا جواب سنگولر سے اور جو ہے پلورل کا آپ پلورل سے دیتے ہیں, جمع کا. اب اس کا فعل امر آ گیا. امشی, چل, کیا جواب دیں امشی. گے؟ امشی, کہ میں چلتا ہوں. امشو, چلو. نمشي نمشی. نمشی, ہم چلتے ہیں. ٹھیک ہے, امر کا جواب ہم سے دیتے ہیں. اس کے بعد ہم نے یہ ڈبل حروف والے تکرار والے الفاظ کیے تھے, زنہ اور دلہ. ان کی طرز پہ بھی ہم آنے والے جو افعال ہیں ہم ان کی بھی ابھی ہم ریویژن کریں گے. ٹھیک ہے, اس کے زنہ آئے گا, ایسا ردہ آئے گا, مدہ آئے گا. یہ اب 3 کون کروائے گا جی؟ ہاتھ, اور لوگ بھی ہاتھ کھڑے کریں پلیز. جی حافظہ سمال, نہیں شکیل ہیں, سوری حافظہ شکیل, عشرت لیاقت, کہ ان دونوں کو کروانے. جی کیسر خالد آپ کروائیے زنہ کا. جی اب کھڑے ہو گئے ہاتھ, چلے خالدہ منظور کو چانس دیتے ہیں. جی سر خالدہ منظور آپ کروائیے پہلے. جی سر. ظن یظن ظن ظان مظنون ظن. رد یرد رد راد مردود رد. مد یمد مد ماد ممدود مد. مادن ممنودن مدن, کیا مطلب ہوتا ہے جی اس کا؟ اس نے کھینچا, اس کا مطلب جی اس کا مطلب اس نے کھینچا, اس نے اس کھینچا. نے کھینچا. اور ٹھیک ردا کا مطلب ہے اس نے لوٹایا. ماضی کا معنی ضرور یاد رکھا کریں, اس کے جی ماضی کا صحیح ایک معنی ضرور کر لیا کریں. تھینک یو اس سسٹر. نے مسرت لوٹایا اور جبین, مد. ٹھیک مدہ اس نے کھینچا. ٹھیک ہے, جی ٹھیک. یا مدہم کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ اس کو ان کو ڈھیل دیتا ہے. جی جی مسرت جبین آپ بھی کروائیے. مسرت جبین انمیوٹ کیے کریں. جی جی ٹیچر کروا رہی ہوں. جی کروائیے, پھر اس کے بعد نازیہ بھی کرواتی ہیں. رد یرد رد رادن ردہ مردودن. نہیں بیٹا, ردہ ہے, ردہ, ردہ. رد امر کی بات کریں ہیں, ردہ. رد رادن مردودن ردن. شاباش. مد یمد مد مدہ, مدہ زبر مدہ ہے, مد مدہ. مدہ مادن مادن ممدود ممدودن مد. مدن. جی نازیہ آپ سے ہم اگلا کرواتے ہیں, دلہ والا. دلہ کروائیں گی, پھر خرہ کرائیں گی, پھر حقہ کرائیں گی. ٹھیک ہے, ان میں ڈبل حروف آتے ہیں, ان کے مادے میں ڈبل حروف ہیں, دود لام لام خا را را. ٹھیک ہے جی, نازیہ آپ کروائیے. السلام دلہ. علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کروائیے. دلہ دل یدلو دلہ ضال ڈیش دلالتن. دلہ, شاباش. خر یخر خر خار نہیں خرہ نہیں, زیر خر زیر کے دیکھیں. خر ہاں, خر اسی طرز پہ چلے گا نا, اس کے اسی طرح خرہ زیر کے ساتھ. جی خر خار ڈیش خر. خروں. حق یحق حق حقیق حقیق ڈیش حق. حق. ان کے معنی بھی سر آپ بتائیں گی. ڈلہ کا کیا مطلب ہے؟ وہ گمراہ ہوا, گمراہ ہوا. وہ اور گمراہ خرہ کا کیا مطلب ہوا؟ وہ گرا, گرا یا وہ جھکا. ٹھیک ہے, اور حقہ کا مطلب وہ اس نے سچ, اس نے اس نے ثابت سچ کیا بولا. یا سچ بولا یا ثابت کیا. ٹھیک ہے, دونوں معنی میں آ جاتا ہے. جی میم شہین احمد. جی جی میم شہین خرا احمد آپ نے بھی کروانا ہے.
खर्रा दल्ला यदिल्लु खर्रा का मतलब है यदिल वो झुका या गिरा, नहीं दोनों नहीं मतलब इसके सॉरी बात करनी थी से फेले अमर में इखरिर और इखरीर भी आ आ सकता है जी, इखरीर आ सकता है। अगर हम इसको अलहदा अलहदा कर लेंगे ना, दोनों रा को अलहदा कर लेंगे और इसके शुरू में और हमजा जैसे हम इफ़अल में लगाते थे, इखरीर भी आ सकता है। इदलिल भी इसी तरह से आता है, इहकिक भी आ सकता है। ये दोनों इसके आ सकते हैं जी, बिल्कुल आ सकते हैं, क्योंकि हम इनके अलहदा अलहदा कर लेंगे। तशदीद का मतलब है कि दो काफ हैं। जी शहीन अहमद आप भी करवाइए। दल्ला यदिल्लु जिल्ला ज़ालन ज़लालतुन खर्रा नहीं नहीं यखिर्रु नहीं, डैश जरूर कहना है, नहीं डैश ठीक हम जरूर कहेंगे मफूल की जगह, ठीक है। ज़ालुन डैश ज़लालतुन वेरी गुड। खर्रा यखिर्रु खिर्रा खारुन डैश खर्रुन हक्का यहिक्कु हिक्का हकीकुन डैश हक्कुन। डैश कहना बहुत जरूरी है, उसके बगैर टीचर नहीं ये हम मैं चल भी सकते। करवाना चाहती हूँ, ये मुझे जी थोड़ा जी मुश्किल लग रहा है ना। करवाइए, जी भी करवाइए, जी भी जरूर करवाइए सिस्टर, जी करवाइए। ज़ुल्ला यज़िल्लु ज़िल्ला ज़ालुन डैश ज़लालतुन वेरी गुड। खर्रा यखिर्रु खिर्रा खारुन डैश खर्रा हक्का यहिक्कु हिक्का हकीकुन डैश हक्का। ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह। चलो चलो। अब जो आपकी वर्कबुक है उसमें एग्जैक्टली यही आपने करना है। इसकी बोलचाल कर लेते हैं, दो लोग करवा दें जी, नए लोगों में से। जी शहीन आप सवाल कीजिए और खालिदा मंजूर जवाब देती हैं। हल ज़ललता मा ज़ललतु, हल ज़ललतुम मा ज़ललना, हल तदिल्लु ला अदिल्लु, हल तदिल्लूना ला नदिल्लु। अब देखें, जब हमने नफी की कि मैं गुमराह नहीं हूं, तो हमने माजी में मा से की और मदारे में हमने ला से की। अब और पक्का आपको याद रहेगा, दोनों आगे पीछे हैं, ठीक है। ये याद है ना आप लोगों को, माजी का मा और ना के लिए भी मा। जी जी वर्कबुक में वही कुछ है जो हमने अभी कर लिया, एग्जैक्टली सभी वही हैं। आपने इनके जो हैं ये चाबियां लिखनी है। मसदर उन्होंने दे दिया, बाकी 5-5 चाबियां आपने लिखनी है। आइए अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं। किसी को कोई और पूछना तो नहीं, कोई चीज समझ नहीं आई हो, कोई रिवाइज करना चाहे, हमारे पास 1-2 मिनट हैं। जी कैसरा खालिद, आपका हाथ खड़ा है, कुछ कहना चाह रही हैं? कोई और अगर रिवाइज करना चाहता है तो कर सकते हैं, हमारे पास 1-आध मिनट है। नहीं मैम, गलती से। इसी तरह से पूरा इसको भी कर लीजिए जी, कोई बात नहीं। इसी तरह से अभी हमने ये सब कर लिया, वही है, इसमें कोई नई चीज नहीं है, ठीक है। तो इसी तरह इनकी चाबियां लिख लीजिए और माजी के माने आप जब भी रिवाइज करें जरूर उसको बोला करें। तो आइए हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।